बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, अल्लाह ताला ने जो ज़ुबान हमें अता फ़रमाई है, इस पर ज़रा गौर करें कि ये इतनी अजीम नेमत है कि बंदा इसका हक़ शुक्र अदा कर ही नहीं सकता। ये ज़ुबान पैदाइश से लेकर मरते दम तक इंसान का साथ देती है। ना इसकी सर्विस की ज़रूरत है, ना ईंधन, ना रिचार्ज की, बस मुफ्त में ही इंसान का साथ देती चली जा रही है। ये ज़बान हमारी मिल्कियत नहीं बल्कि हमारे पास अल्लाह की अमानत है, और जब ये अमानत है तो फिर इसको अल्लाह की रज़ा के मुताबिक इस्तेमाल किया जाए। ये ना हो कि जो दिल में आया बक दिया, बल्कि जो बात अल्लाह के अहकाम के मुताबिक हो वो बात बोली जाए और वही बात सुनी जाए। ज़बान ही से आदमी जन्नत का मुस्तहिक बनता है और ज़बान ही की वजह से दोज़ख का मुस्तहिक बन जाता है। इसलिए ज़बान की बहुत अहमियत है। वैसे भी मोमिन को हर अहम और कीमती चीज़ की हिफाजत करना पड़ती है, वरना वो चीज़ नाकदरी की सूरत में अपनी अहमियत व अफादियत खो देती है। ज़ुबान की हिफाजत और उसका सही इस्तेमाल इंतहाई ज़रूरी है। इसलिए कुरान मजीद और अहादीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में ज़ुबान की हिफाजत और उसके सही इस्तेमाल की बड़ी ताकीदें आई हैं। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला हमारे बारे में सब जानता है। सिर्फ हमारी ज़बान से निकली हुई बात को ही नहीं बल्कि सोच और नीयत को भी जानता है। हर इंसान के साथ दो फरिश्ते यानी किरामल कातिबीन हमेशा हमेशा रहते हैं, जो हर बात और हर अमल को लिखते हैं। यहाँ तक कि मरीज़ों का किराना भी लिखा जाता है। अच्छी बात दाएं तरफ वाला और बुरी बात बाएं तरफ वाला फरिश्ता लिखता रहता है, सिवाय पेशाब पखाना की हालत में या बीवी के साथ मुकारबत की हालत में। सिर्फ इन दो हालतों में ही ये मुअज़्ज़िज़ फरिश्ते अलग हो जाते हैं। नेकी वाला फरिश्ता एक नेकी का 10 लिखता है, बदी वाला एक बदी की जगह एक ही लिखता है। बंदा तौबा कर ले तो गुनाह मिट जाता है। बंदा मोमिन के मरने के बाद वो दोनों फरिश्ते क़यामत तक उसकी कब्र पर तस्बीह तहलील करते रहते हैं, जिसका सवाब उस बंदे को मिलता है। दोस्तों, ज़ुबान को बातचीत के दौरान हमेशा गुनाहों की बातों से बचाना ज़रूरी है। मसलन हराम को हलाल और हलाल को हराम करार देना, किसी को तकलीफ़ पहुंचाना, बातचीत से दिल आज़ारी करना, बुरे अलकाब से याद करना, गालियां बकना, झूठ बोलना, झूठी गवाही देना वगैरह वगैरह। कुरान पाक का इरशाद है, और ना कहो उसे जो तुम्हारी ज़ुबानें झूठ बयां करती हैं, ये हलाल है ये हराम है कि अल्लाह पर झूठ बांधो। बेशक जो अल्लाह पर झूठ बांधते हैं उनका भला नहीं। आज जो लोग हलाल चीज़ों को हराम करार देते हैं, कुरान पाक और हदीस पाक में जिन चीज़ों को हराम व हलाल करार दिया गया है, सिर्फ वही चीज़ें हराम व हलाल हैं। तो अब लोगों को ये हक़ कहाँ से मिल गया कि अल्लाह पर इफ्तरा करके हलाल चीज़ों को ज़बानी कलामी हराम करार देते हैं। इसी तरह आज बहुत से लोग हराम चीज़ों को हलाल करार देकर भी बहुत बड़ा गुनाह करते हैं और अल्लाह पर इफ्तरा बांधते हैं। मसलन सूद, रिश्वत, जुआ और नाजायज़ खेल तमाशे वगैरह। आजकल इन सब चीज़ों का बाज़ार खूब गर्म है और इस पर नरम लफ्ज़ों में बाज आने की नसीहत पर लोग तरह तरह के हीले बहाने निकालते हैं। ऐसे लोग भी इस आयत मुबारका में दाखिल हैं। आजकल लोगों की आदत ये भी है कि किसी से नाराज़ हुए, गुस्सा आया और लानत मलामत शुरू कर दी। फलां पर अल्लाह की लानत, फलां पर अल्लाह की लानत। ये बीमारी भी हमारे अंदर आम हो चुकी है। हालांकि हमको नहीं मालूम कि किसी पर ये हमारी भेजी हुई लानत का क्या हशर होता है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन ना लानतान करने वाला होता है, ना लानत करने वाला, और ना ही होश बकने वाला बेहुदा होता है। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो लानत मलामत करते हैं वो क़यामत के दिन ना गवाह होंगे और ना किसी के सिफारशी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और जगह इरशाद फरमाया कि मोमिन को चाहिए कि लानत करने वाला ना हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब बंदा किसी चीज़ पर लानत करता है तो वह लानत आसमान को जाती है, फिर आसमान के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, फिर दाएं बाएं जाती है। जब कहीं रास्ता नहीं पाती तो उसकी तरफ आती है जिस पर लानत भेजी गई, और अगर उसे उसका अहल पाती है तो उस पर पड़ती है, वरना वापस भेजने वाले पर आ जाती है। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अनुमा से रिवायत है कि एक शख्स की चादर को हवा के तेज़ झोंके लगे तो उसने हवा पर लानत की। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सुनकर फरमाया कि हवा पर लानत ना करो, वो खुदा की तरफ से मामूर है, और जो शख्स ऐसी चीज़ पर लानत करता है जो लानत की अहल ना हो तो लानत उसी पर लौट आती है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स अल्लाह पर और यौम आखिरत पर ईमान रखता है तो उसको चाहिए कि या तो वो अच्छी और नेक बात कहे या खामोश रहे। दूसरी रिवायत भी अबू हुरैरा से मरवी है कि उन्होंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक इंसान सोचे समझे बगैर जब कोई कलमा ज़ुबान से कह देता है तो वो कलमा उस शख्स को जहन्नम के अंदर
اتنی گہرائی تک گرا دیتا ہے جتنا مشرق اور مغرب کے درمیان فاصلہ ہے۔ ایک حدیث پاک میں سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جتنے لوگ جہنم میں جائیں گے ان میں اکثریت ان لوگوں کی ہوگی جو اپنی زبان کی کرتوت کی وجہ سے جہنم میں جائیں گے۔ دوستو، اس حدیث سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ بہت سے لوگ زبان کی کرتوتوں کی وجہ سے جہنم میں جائیں گے۔ ایک بڑی پیاری حدیث پاک ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ پاک 3 لوگوں کو سخت ناپسند فرماتا ہے: زیادہ باتیں کرنے والے کو، فضول خرچی کرنے والے کو، اور زیادہ سوال کرنے والے کو۔ ایک اور جگہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سکوت پر قائم رہنا 60 برس کی عبادت سے افضل ہے۔ ترمذی شریف میں ابو سعید خدری سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: ابن آدم جب صبح کرتا ہے تو تمام اعضاء زبان کے سامنے عاجزانہ یہ کہتے ہیں کہ تو خدا سے ڈر کہ ہم سب تیرے ساتھ وابستہ ہیں۔ اگر تو سیدھی رہی تو ہم بھی سیدھے رہیں گے، اور اگر تو ٹیڑھی ہو گئی تو ہم سب ٹیڑھے ہو جائیں گے۔ دوستو، یہ زبان جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائی ہے، اگر ہم اس کو صحیح استعمال کریں، اس کو قابو میں رکھیں اور بے قابو نہ چھوڑیں تو یہ ہماری دنیا و آخرت کے لیے بڑی نعمت ہے۔ اس لیے کہا گیا ہے کہ زبان سے یا تو صحیح بات بولو ورنہ خاموش رہو، اس لیے کہ خاموشی اس سے 1000 درجہ بہتر ہے کہ آدمی غلط بات زبان سے نکالے، اور اسی سبب سے زیادہ باتیں کرنے سے بھی منع کیا گیا ہے۔ اور نہ صرف منع کیا گیا ہے بلکہ اللہ پاک ایسے شخص کو سخت ناپسند فرماتا ہے۔ دوستو، اگر انسان زیادہ بولے گا تو زبان قابو میں نہیں رہے گی، کچھ نہ کچھ گڑبڑ ضرور ہوگی، اور اس کے نتیجے میں انسان گناہ اور بغض و عداوت کے شیطانی جال میں مبتلا ہو جائے گا۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ ضرورت کے مطابق بولو اور زیادہ نہ بولو۔ اسی طرح ایک بزرگ کا قول ہے کہ پہلے بات کو تولو پھر بولو۔ جب تول کر بولو گے تو یہ زبان قابو میں آ جائے گی۔ صحابہ کرام اور صوفیہ کرام نے بھی زبان کی حفاظت کو خوب اہمیت دی ہے اور خوب جچی تلی زبان میں بات کرنے کو فوقیت دی ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، جو انبیاء کرام کے بعد سب سے افضل انسان ہیں، وہ ایک مرتبہ اپنی زبان کو پکڑے بیٹھے تھے اور اس کو مروڑ رہے تھے۔ لوگوں نے پوچھا کہ آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ اس زبان نے مجھے ہلاکتوں میں ڈال دیا ہے، اس لیے اس کو قابو میں کرنا چاہتا ہوں۔ اور بعض روایت سے یہ بھی مروی ہے کہ آپ منہ میں کنکریاں ڈال کر بیٹھ گئے تاکہ بلا ضرورت زبان سے بات نہ نکلے۔ زبان ایسی چیز ہے کہ اس کے ذریعے سے انسان جنت بھی کما سکتا ہے اور دوزخ بھی کما سکتا ہے۔ زبان کو بہرحال قابو میں کرنے کی ضرورت ہے تاکہ اس کو بیجا استعمال سے روکا جا سکے۔ اس سے بچنے کا طریقہ یہی ہے کہ انسان زیادہ باتیں کرنے سے پرہیز کرے، اس لیے کہ انسان جتنا زیادہ غلط کلام کرے گا اتنا ہی وہ زیادہ گناہوں میں مبتلا ہوگا۔ دوستو، ہمارے معاشرے میں زبان کی غلط استعمال کی جو وبا چل پڑی ہے، یہ بہت خراب اور خطرناک بات ہے۔ پہلے دوستوں کو گپ شپ کے لیے بلاتے ہیں، پھر اس گپ شپ کے اندر جھوٹ بھی بولا جاتا ہے، غیبت بھی کی جاتی ہے، دوسروں کی برائی بھی کی جاتی ہے اور دوسروں کی نقلیں بھی خوب اتاری جاتی ہیں۔ اس طرح کی اڈہ بازی میں نہ جانے کتنے گناہ ہو رہے ہیں۔ بزرگوں نے کیا خوب کہا ہے کہ یہی زبان شکر بھی کھلائے اور یہی زبان جوتے بھی کھلائے۔ دوستو، نہایت ہی افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ آج کے دور میں زبان کی قدر و قیمت گھٹتی جا رہی ہے، اور اس کے صحیح استعمال سے ہم سب بہت غفلت اور بے احتیاطی برت رہے ہیں۔ حتیٰ کہ اب اہل علم، دین کے ذمہ داران اور میڈیا سے وابستہ سنجیدہ لوگ بھی اس سلسلے میں بے توجہی کے شکار نظر آ رہے ہیں۔ اس لیے سب سے پہلا کام یہ ہونا چاہیے کہ اس زبان کو قابو میں کرنے کی اہمیت دل میں پیدا کریں اور خوف خدا پیدا کریں، اور صرف وہی بات کریں کہ جس سے صلاح و فلاح کی ہوائیں چلیں۔ اگر آج ہم میں سے ہر شخص اتنا عزم و ارادہ کر لے کہ اسی لمحے سے اپنی زبان کو اپنے قابو میں رکھیں گے تو ذاتی، گھریلو، رشتہ داری اور دوستی کے دائرے میں پڑی بڑی خرابیوں، رنجشوں اور فتنوں کا خاتمہ ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ اپنی رحمت کثیر سے حفاظت زبان کی اہمیت ہمارے دلوں میں پیدا فرمائے، اور اس بارے میں ہمیں قرآن و حدیث کی تعلیمات پر مخلصانہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔